गलियात वादी नीलम और वादी लीपा में शदीद बर्फबारी का सिलसिला जारी। ट्रैफिक की रवानी मुतासर होने से सयाह मुश्किलात का शिकार। मवासलाती निज़ाम दरहम बरहम। आज़ाद कश्मीर के वादी लीपा और केलसरी के मकाम पर फंसे 200 के करीब सयाह बाहिफाजत रेस्क्यू कर लिए गए। बर्फानी तोदे गिरने से शारदा ताओबट मरकजी शाहरा मुतादिद मकामात पर बंद। इंतज़ामिया की सयाहों को रात में सफ़र न करने की हिदायत। पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा और बलोचिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में कहीं तेज़ बारिश और कहीं जालाबारी। आज़ाद कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान और बालाई खैबर पख्तूनख्वा में बाज़ मकामात पर शदीद बर्फबारी। मूसलाधार बारिश के बायस हरनाई कोयटा और हरनाई पंजाब शाहरा पर ट्रैफिक मुअत्तल। कलात में बारिश के साथ ओले भी बरसे। वफाकी काबीना में 24 नए अरकान का इजाफा। 13 वफाकी वज़रा और 11 वज़राए मुमलिकत शामिल। ऐवान सदर में वफाकी वज़रा और वज़राए मुमलिकत की तकरीब हल्फ बर्दारी। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने नए वज़रा से हल्फ लिया। वफाकी वज़रा में हनीफ अब्बासी, मोइन भट्टो, मुस्तफ़ा कमाल, सरदार यूसुफ, औरंगज़ेब कच्छी, राना मुबशर, रज़ा हयात हराज, तारिक फजल चौधरी, अली परवेज़ मलिक, शिज़ा फातिमा और खालिद मक्सी जमाया। अली परवेज़ और शिज़ा फातिमा पहले वज़ीर मुमलिकत थे, उन्हें वफाकी वज़ीर बना दिया गया। हल्फ उठाने वाले नए वज़राए मुमलिकत में तलाल चौधरी, बैरिस्टर अकील मलिक, मलिक रशीद, खीलदास कोहिस्तानी, अब्दुल रहमान कांजो, बिलाल अजहर कियानी और ओन चौधरी नुमायाँ। एक वफाकी वज़ीर और 2 वज़राए मुमलिकत हल्फ ना उठा सके। तकरीब में चेयरमैन सेनेट, वफाकी वज़रा आसिफा भुट्टो जरदारी और दीगर भी शरीक थे। वफाकी हुकूमत ने वज़ीर-ए-आज़म के 3 नए मुशीरों और 4 मुआवनीन खुसूसी की तकर्रुरी का नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया। वज़ीर-ए-आज़म के मुशीरों में डॉक्टर तौकीर शाह, मोहम्मद अली और परवेज़ खटक शामिल हैं। वज़ीर-ए-आज़म के जिन मुआवनीन खुसूसी का तकर्रुर किया गया है उनमें हारून अख्तर, हुज़ैफ़ा रहमान, मुबारक ज़ेब और तलहा बरकी शामिल हैं। सदर मुमलिकत ने मंजूरी दे दी। अबूधाबी के वली अहद शेख खालिद बिन मोहम्मद ज़ैद अल नहयान के दौरे पाकिस्तान में मुत्तहिदा अरब अमारात और पाकिस्तान के दरमियान मुख्तलिफ शोबों में ताउन के मुआहदे। इस्लामाबाद आमद पर सदर आसिफ अली जरदारी, वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ, आसिफा भुट्टो जरदारी और दीगर आला हुकाम ने अबूधाबी के वली अहद को खुशामदीद कहा। वज़ीर-ए-आज़म हाउस आमद पर अबूधाबी के वली अहद को गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। वज़ीर-ए-आज़म और अबूधाबी के वली अहद के दरमियान मुलाकात के बाद वफूद की सतह पर भी बातचीत हुई। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि दोनों ममालिक सियासी ताल्लुकात को इक़्तिसादी शराकतदारी में तब्दील करने के लिए मिलकर काम कर रहे हैं। दोनों ममालिक के दरमियान बैंकिंग और कानकनी के शोबों में ताउन बढ़ाने की MOUs पर दस्तखत हुए। रेलवेज़ और इंफ्रास्ट्रक्चर के शोबों में ताउन बढ़ाने की MOUs और मुआहदों पर भी दस्तखत किए गए। ऐवान सदर आमद पर सदर आसिफ अली जरदारी ने मुअज़्ज़ज़ मेहमान का इस्तकबाल किया। मुलाकात में बिलावल और आसिफा भुट्टो जरदारी भी शरीक थे। सदर ने अबूधाबी के वली अहद को निशान पाकिस्तान का एजाज़ अता किया। दौरा मुकम्मल करके अबूधाबी के वली अहद वतन वापस रवाना हो गए। इस्लामाबाद में अपोजिशन की कौमी कॉन्फ्रेंस। इंतज़ामिया ने होटल बंद करा दिया। पुलिस एहलकार और FC के दस्ते होटल के बाहर मौजूद रहे। अपोजिशन का होटल की लॉबी में जलसा। तहरीक इंसाफ के चेयरमैन बैरिस्टर गौहर ने खिताब में कहा कि 26वीं आईनी तरमीम हर सूरत वापस होनी चाहिए। तहरीक इंसाफ पावर शेयरिंग पर यकीन नहीं रखती। बानी PTI अवामी पावर पर यकीन रखते हैं, इसलिए जेल में हैं। अपोजिशन इत्तेहाद के सरबराह महमूद खान अचकज़ई ने कहा कि ये दूसरा इत्तेहाद है जिससे लोग घबरा रहे हैं। जिस हुकूमत को आप चोर समझते हों उससे मुज़ाकरात नहीं, माल की वापसी का मुतालबा होगा। वो वादा करते हैं कि कोई मुज़ाकरात नहीं होंगे। इनको रास्ता देंगे कि वो सियासत से किनारा करें। अपोजिशन लीडर उमर अयूब ने कहा कि अपोजिशन आईन पाकिस्तान और कानून की बालादस्ती के लिए खड़ी है। हुकूमत के पास अवाम का मैंडेट नहीं। वज़ीर मुमलिकत तलाल चौधरी ने कहा है कि जब अपोजिशन मुनक़सम और एक दूसरे से दस्तो गिरेबां हो तो इस सूरत हाल में हेडलाइंस बनाने के लिए या कॉन्फ्रेंस को कामयाब दिखाने के लिए इसी तरह करना पड़ता है जैसा अपोजिशन ने किया। आपने जिस होटल में बुकिंग कराई है, अगर वो आपसे SOPs के मुताबिक पासपोर्ट या शनाख्ती कार्ड लाने का कहता है तो क्या आप देने के बजाय दीवार फैलांग कर SOPs पर अमल करने से इनकार कर देते हैं? पुलिस और FC वहाँ सिक्योरिटी के लिए खड़ी थी। क्या पुलिस ने किसी को पकड़ा या मुंतशिर करने की कोशिश की? जियो न्यूज़ के प्रोग्राम
پروگرام آج شاہزیب خانزادہ کے ساتھ میں پی ٹی آئی پر تنقید کرتے ہوئے طلال چودھری نے کہا کہ ان کا رویہ سیاسی نہیں، یہ لوگوں کے ساتھ لے کر نہیں چل سکتے۔ یہ سب سے پہلے انہوں نے سیاسی اتحاد کا سربراہ بنا کر محمود خان اچکزئی کو آگے لگایا، اس کے بعد انہوں نے 26ویں آئینی ترمیم میں مولانا فضل الرحمان کو آگے لگا کر اپنے تمام مطالبات تسلیم کروا لیے، مگر پھر ووٹ تو کیا، انہیں عزت بھی نہیں دی۔ اس وقت جو استحکام ہے اس میں ادارے حکومت کا بھرپور ساتھ دے رہے ہیں اور حکومت اس پارٹنرشپ کو آگے لے کر چلے گی۔ موجودہ سیاسی، معاشی اور سماجی بحران کی جڑ 8 فروری کے دھاندلی شدہ انتخابات کے نتائج ہیں۔ مسائل کا حل صرف اور صرف آئین کی بالادستی اور قانون کی حکمرانی میں ہے۔ اپوزیشن اتحاد کی قومی کانفرنس کا اعلامیہ جاری۔ اعلامیہ میں کہا گیا ہے کہ موجودہ پارلیمنٹ کے وجود کی کوئی اخلاقی، سیاسی اور قانونی حیثیت نہیں۔ آئین کی روح سے متصادم تمام ترامیم کو ختم کیا جائے، تمام سیاسی اسیروں کو فوری طور پر رہا کیا جائے، عوام اور میڈیا کی زبان بندی کے لیے لائی گئی پیکا ترامیم کو ختم کیا جائے، پانی کے وسائل کی تقسیم 1991 کے آبی معاہدے کے مطابق ہونی چاہیے، ملک کے موجودہ بحران کا واحد حل آزادانہ، شفاف اور منصفانہ انتخابات کا انعقاد ہے۔ مسلم لیگ نون کے صدر نواز شریف کا کہنا ہے کہ جب بھی ملک ترقی کی راہ پر گامزن ہوا، اسے سیاسی بحرانوں میں دھکیلا گیا۔ پاکستان کی ترقی کا سفر اس وقت تک مکمل نہیں ہوگا جب تک تمام صوبے اس میں شریک نہ ہوں۔ زاہد خان کی قیادت میں خیبر پختونخوا کے پارٹی رہنماؤں سے ملاقات میں نواز شریف نے کہا کہ ملک میں سیاسی استحکام اور پالیسیوں کا تسلسل ترقی کے لیے ناگزیر ہوتا ہے۔ خیبر پختونخوا پاکستان کا دل ہے، وہاں کے عوام نے دہشت گردوں کے خلاف بڑی قربانیاں دی ہیں۔ مسلم لیگ نون کی حکومت پاکستان کو ترقی یافتہ معیشت میں ڈھالنے کے لیے وزیر اعظم شہباز شریف کی قیادت میں کام کر رہی ہے۔ پی ٹی آئی کو خیبر پختونخوا میں اتحاد کا انتخابات کا آڈٹ کرانے کی تجویز دی تھی۔ پہلے انہوں نے یہ بات مان لی، بعد میں مسترد کر دی۔ جے یو آئی کے رہنما کامران مرتضیٰ کا جیو نیوز کے پروگرام آج شاہزیب خانزادہ کے ساتھ میں انکشاف۔ کہا پی ٹی آئی نے کہا کہ انتخابات کو آڈٹ پورے ملک میں کرانا چاہیے۔ کامران مرتضیٰ نے کہا کہ جب 2024 کے انتخابات کا وقت آیا تو یہ کہا گیا کہ مولانا کو محدود رکھا جائے اور ہم تک یہ بات پہنچا دی گئی، جو انتظام تھا اس میں مولانا فضل الرحمان فٹ نہیں ہو رہے تھے۔ مزید کہا کہ پی ٹی آئی کے ساتھ جے یو آئی کے اختلافات باقی ہیں۔ ہم نے 12 فروری کو پی ٹی آئی کو اپنے تحفظات سے آگاہ کر دیا تھا، مگر ابھی تک کوئی جواب نہیں آیا۔ تحریک انصاف کے ساتھ سڑکوں پر آنے کا جے یو آئی کا اب تک کوئی ارادہ نہیں۔ چیمپئنز ٹرافی میں افغانستان اور آسٹریلیا کے درمیان اہم مقابلہ آج ہوگا۔ جو جیتا وہ سیمی فائنل کھیلے گا۔ اگر افغانستان ہارا تو ایونٹ سے باہر، آسٹریلیا ہارا تو اگر مگر کے چکر میں پھنس جائے گا۔ لاہور میں آسٹریلین ٹیم نے انڈور میں ٹریننگ کی، افغانستان ٹیم نے آرام کو ترجیح دی۔ افغان کپتان حشمت اللہ شاہدی کا کہنا ہے کہ انگلینڈ کو ہرا سکتے ہیں تو آسٹریلیا کو بھی شکست دے سکتے ہیں۔ میچ جیت کر سیمی فائنل کھیلیں گے، پلان سادہ رکھیں گے۔ آسٹریلین بیٹر مارنس لبوشن نے کہا کہ ان کے بیٹرز فارم میں ہیں، گروپ میں ٹاپ پوزیشن حاصل کریں گے۔ آسٹریلیا اور افغانستان کے درمیان میچ 2 بجے قذافی اسٹیڈیم میں کھیلا جائے گا۔ جیو سپر ایونٹ کے تمام میچز براہ راست نشر کر رہا ہے۔ پاکستان کے لیے آئی سی سی چیمپئنز ٹرافی ٹورنامنٹ ایک بھی جیت کے بغیر ختم۔ بنگلہ دیش کے خلاف آخری گروپ میچ بارش کی نظر ہو گیا۔ گرین شرٹس کو بھارت اور نیوزی لینڈ سے شکست کا سامنا کرنا پڑا تھا۔ پاکستان کے کپتان محمد رضوان کا کہنا ہے کہ چیمپئنز ٹرافی میں اچھا پرفارم نہ کر سکے، مانتے ہیں کہ قوم کی توقعات پر پورا نہیں اتر سکے۔ سائم اور فخر کی انجری سے کمبینیشن خراب ہوا، لیکن اس کو بہانہ نہیں بنائیں گے۔ ٹورنامنٹ سے باہر ہونے کے بعد پاکستانی کھلاڑی اپنے اپنے گھروں کو روانہ۔ مصطفیٰ عامر کیس میں 2 گواہوں نے مرکزی ملزم ارمغان اور شیراز کو شناخت کر لیا۔ تفتیشی افسر نے عدالت کو بتایا کہ ملزم ارمغان کا باپ گواہ کو دھمکیاں دے رہا ہے۔ مصطفیٰ عامر قتل کیس کی تحقیقات کے لیے ڈی آئی جی سی آئی اے مقدس حیدر کی سربراہی میں 6 رکنی تفتیشی ٹیم قائم۔ پولیس نے ارمغان کی گرفتاری اور اسلحہ برآمدگی کی رپورٹ عدالت میں جمع کرا دی۔
تفتیشی افسر نے کہا کہ ملزمان نے لڑکی پر تشدد کیا، لڑکی کا بیان ریکارڈ اور DNA ٹیسٹ کرنا ہے۔ ملزم ارمغان نے عدالت سے کہا کہ اسے کھانا نہیں دیا جا رہا، وہ 10 دن سے واش روم نہیں جا سکا ہے۔ عدالت نے ریمارکس دیے کہ یہ ممکن نہیں ہے، 10 دن باتھ روم نہ جانے والا انسان کھڑا بھی نہیں ہو سکتا۔ ملزمان کا میڈیکل کرانے کی ہدایت، والدین کو ارمغان سے ملاقات کی اجازت۔ مصطفیٰ عامر قتل کیس کے مرکزی ملزم ارمغان کے کئی مرچنٹ اکاؤنٹ سامنے آ گئے۔ تفتیشی ذرائع کے مطابق مرچنٹ اکاؤنٹس جعل سازی سے حاصل رقم کی منتقلی کے لیے استعمال ہوتے تھے۔ 2017 سے ملزم نے جعل سازی سے حاصل ملین ڈالرز کی رقم ڈیجیٹل کرنسی میں تبدیل کی۔ ملزم نے ڈیجیٹل کرنسی کو منتقل کر کے مختلف ورچوئل کارڈز بنا رکھے تھے جن کے ذریعے کسی بھی ATM سے رقم نکالی جا سکتی تھی، تاہم ارمغان کی ڈیجیٹل کرنسی میں تبدیل کردہ رقم کے شواہد حاصل کرنا ممکن نہیں۔ ملزم ارمغان نے پاکستان میں اپنے تمام اکاؤنٹس بند کر دیے تھے۔ ساحر حسن کے خلاف کوئی ثبوت نہیں ملا، پھر بھی FIR درج کی گئی۔ ساحر سے کوئی منشیات برآمد نہیں ہوئی۔ پولیس کا دعویٰ جھوٹا ہے۔ پولیس نے بغیر وارنٹ گرفتاری اور FIR درج کر کے غیر قانونی کارروائی کر لی۔ ساجد حسن نے کہا کہ ان کے بیٹے کو مصطفیٰ قتل کیس سے توجہ ہٹانے کے لیے پھنسایا جا رہا ہے۔ ساحر حسن کو قربانی کا بکرا نہ بنایا جائے۔ سندھ کے سرکاری گوداموں میں اربوں روپے سے زائد مالیت کی گندم خراب ہونے کا خدشہ۔ محکمہ خوراک نے گندم ریلیز کرنے کے لیے وزیر اعلیٰ سندھ کو خط لکھ دیا۔ خط کے مطابق سندھ کے سرکاری گوداموں میں 14.25 لاکھ میٹرک ٹن سے زائد گندم رکھی ہے۔ یہ گندم سال 2022-23 اور 2023-24 میں ذخیرہ کی گئی۔ نقصان سے بچنے کے لیے ذخیرہ کی گئی گندم کو فوری فروخت کیا جائے۔ کراچی میں شارع فیصل پر نرسری کے قریب کار کی موٹر سائیکل کو ٹکر، 2 افراد جاں بحق ہو گئے۔ نمائش چورنگی کے قریب 2 موٹر سائیکلوں کو ٹکر، ایک شخص جاں بحق دوسرا زخمی ہو گیا۔ کراچی میں کلفٹن کے علاقے بوٹ بیسن میں شہری پر تشدد کرنے والے ملزمان کی شناخت ہو گئی۔ DIG ساؤتھ کا کہنا ہے کہ CCTV کی مدد سے ملزمان کی شناخت اور گاڑی کا ریکارڈ حاصل کر لیا ہے۔ ملزمان کی تلاش کے لیے کوششیں جاری ہیں۔ داؤد چورنگی کے قریب مبینہ پولیس مقابلے میں ایک ڈاکو ہلاک اور دوسرا زخمی حالت میں گرفتار۔ محمود آباد میں ڈکیتی کے دوران مزاحمت پر فائرنگ، ایک شخص جاں بحق۔ لاہور کے مختلف علاقوں میں 5 خواتین سے زیادتی کے واقعات، کسی ایک کا ملزم بھی گرفتار نہیں کیا جا سکا۔ شاہدرہ میں ملزم نے مبینہ طور پر متاثرہ خاتون کی ویڈیو بنا کر اسے بلیک میل کیا اور 50,000 روپے بھی ہتھیا لیے۔ پاکستان میں پولیو کے 2 نئے کیسز رپورٹ، سندھ کے علاقے قمبر اور پنجاب کے منڈی بہاؤدین میں پولیو کیسز کی تصدیق۔ سندھ میں رواں برس کا تیسرا اور پنجاب کا پہلا پولیو کیس سامنے آیا۔ اس سال پولیو کے مجموعی کیسز کی تعداد 5 ہو گئی۔ سپریم کورٹ میں ججز تقرری کے لیے جوڈیشل کمیشن کا اجلاس آج ہوگا۔ لاہور ہائی کورٹ میں ایڈیشنل ججز کی تعیناتی کے لیے 8 سیشن ججز کے ناموں پر غور ہوگا۔ راجہ غضنفر علی خان، قیصر نذیر بٹ، اکمل خان، تنویر احمد شیخ کے نام زیر غور ہوں گے۔ جزیلہ اسلم، طارق محمود باجوہ، شاہدہ سعید، اکبر گل خان کے ناموں پر بھی غور ہوگا۔ بانی PTI کی 9 مئی واقعات کی جوڈیشل انکوائری اور انتخابی دھاندلی کی تحقیقات کی درخواستوں پر سماعت آج ہوگی۔ جسٹس امین الدین کی سربراہی میں سپریم کورٹ کا 5 رکنی آئینی بینچ سماعت کرے گا۔ سندھ حکومت نے کراچی میں ڈبل ڈیکر بسیں چلانے کی منظوری دے دی۔ وزیر اعلیٰ سندھ کے زیر صدارت کابینہ اجلاس کے بعد سینئر وزیر شرجیل میمن نے بتایا کہ مزید الیکٹرک بسوں کی خریداری کی منظوری بھی دی جائے گی۔ شرجیل میمن نے وزیر اعظم سے وعدے کے مطابق 180 الیکٹرک بسیں فراہم کرنے کی درخواست کرتے ہوئے شکوہ کیا کہ وفاقی حکومت نے بسوں کی خریداری کے لیے فنڈز نہیں دیے۔ شرجیل میمن نے ہر ماہ قرعہ کے ذریعے خواتین کو الیکٹرک بائکس دینے کا بھی اعلان کیا۔
वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ ने पंजाब में 5 साल के ट्रांसपोर्ट प्लान की मंजूरी दे दी। सूबे भर में जदीद तरीन ऑटोमेटेड रैपिड ट्रांसपोर्ट सिस्टम मुतारिफ कराने का फैसला। मरियम नवाज़ ने कहा कि आम बस की निस्बत ART के लिए रोड पर कम जगह दरकार होगी। 3 कोचेज़ पर मुश्तमिल ART बस में 300 से ज़ायद मुसाफिरों की गुंजाइश होगी और इनमें रिवायती फ्यूल के बजाय मुकम्मल सोलराइज्ड ट्रांसपोर्ट सिस्टम होगा। ART में मुसाफिरों के लिए फास्ट चार्जिंग, वाईफाई, मॉनिटरिंग कैमरे और दीगर सहूलियात होंगी। पहले मरहले में लाहौर, फैसलाबाद और गुजरांवाला समेत मुख्तलिफ शहरों में ART मुतारिफ कराया जाएगा। वज़ीर आला ने कहा कि ऑटोमेटेड रैपिड ट्रांसपोर्ट पंजाब भर में 4 साल में मुकम्मल करना चाहते हैं। खैबर पख्तूनख्वा काबीना का इजलास आज होगा। 23 निकाती एजेंडा जारी। सवात सेंट्रल जेल की मलकन मुंतकली और तामीर की मंजूरी भी एजेंडे में शामिल। स्मगलिंग की रोकथाम के लिए बैनुल सूबाई जॉइंट चेक पोस्ट के क़याम की मंजूरी भी एजेंडे का हिस्सा। वज़ीर आला हाउस में रोशन मुस्तकबिल कार्ड और सहारा कार्ड प्रोग्राम्स के इजरा की तकरीब। वज़ीर आला ने माहाना वजीफ़ा 5,000 से बढ़ाकर 10,000 रुपये कर दिया। बलोचिस्तान असम्बली का इजलास आज दोपहर होगा। मौजूदा ऐवान को तोड़कर नया हॉल बनाने से मुतालिक राय ली जाएगी। बलोचिस्तान असम्बली की सालाना कारकर्दगी रिपोर्ट भी पेश की जाएगी। बलोचिस्तान माइंस एंड मिनरल्स का मुसव्वदा कानून भी ऐवान में पेश होगा। ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान का कहना है कि पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट से यकजहती के लिए साथ खड़े हैं। आज़ादी इजहार राय यकीनी बनाने के लिए PFUJ के चार्टर ऑफ डिमांड की हिमायत करते हैं। आज़ादी इजहार राय एक बुनियादी आज़ादी है जिसकी आईन पाकिस्तान में ज़मानत दी गई है। रुयत हिलाल कमेटी का इजलास आज पेशावर में होगा। सऊदी अरब की सुप्रीम कोर्ट की अपील पर रमज़ानुल मुबारक का चांद जुमे की शाम तलाश किया जाएगा। बरतानिया में आगाज़ रमज़ान एक ही रोज़ होगा या 2 अलहदा दिनों में? सूरत हाल कल वाज़ेह हो जाएगी। अमरीका में कैलेंडर के तहत पहला रोज़ा 1 मार्च को होगा। चांद देखकर फैसला करने वाली मसाजिद और तंजीमें चांद की शहादतों के मुताबिक फैसला करेंगी। अमरीका और बरतानिया के दरमियान जल्द एक अजीम तजारती मुआहदा होगा। अमरीकी सदर की बरतानवी वज़ीर आज़म से मुलाकात में गुफ्तगू। वाइट हाउस में होने वाली मुलाकात में सदर ट्रंप ने सर केयर स्टारमर को स्पेशल शख्स करार दिया। बोले यूक्रेन के साथ मदनियात का मुआहदा रूस के खिलाफ कीव की सलामती की ज़मानत है। सदर ट्रंप ने बरतानिया के बादशाह की जानिब से सरकारी दौरे की दावत कबूल कर ली। अमरीका की अदालत ने ट्रंप इंतज़ामिया को लोगों को नौकरियों से निकालने से रोक दिया। वज़ारत दिफा समेत सरकारी इदारों से मुलाजमीन को बड़े पैमाने पर छांटियाँ मुमकिन गैर कानूनी करार दे दी। वफाकी अदालत के जज विलियम एल्सप ने पर्सनल मैनेजमेंट से मुताल्लिक़ दफ्तर को हुक्म दिया है कि वो प्रोबेशनरी सरकारी मुलाजमीन की छांटियों से मुताल्लिक़ 20 से ज़ायद इदारों को जारी अहकामात मनसूख करे। अमरीका में तकरीबन 2 लाख मुलाजमीन प्रोबेशनरी मुलाजिम हैं। लेबर यूनियन ने सैन फ्रांसिस्को की अदालत से इस्तदा की थी कि मुलाजमीन के खिलाफ ये इक़दाम मुमकिन तौर पर गैर कानूनी है। अमरीकी अरकान कांग्रेस का पाकिस्तान में जमहूरियत की बहाली के लिए वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो को ख़त। जो विल्सन और ऑगस्ट फलकर की जानिब से वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो को लिखे गए मुश्तरका ख़त में बानी PTI को रिहा करने और पाकिस्तान में जमहूरियत की बहाली पर जोर दिया गया। ख़त में कहा गया कि बानी PTI पर सियासी मुकदमात बनाए गए हैं, वो दूसरे सियासतदानों जैसे सलूक के मुस्तहिक और ट्रंप की तरह अदालती इस्तेहसाल का शिकार हैं। ख़त में कहा गया कि जमहूरियत, इंसानी हुकूक, कानून की हुक्मरानी और पाकिस्तानी अवाम के लिए आज़ादी सहाफ़त, आज़ादी इज्तिमा और आज़ादी इजहार राय की बुनियादी ज़मानतों के एहतराम के लिए पाकिस्तान के साथ मिलकर काम करें। गजा जंगबंदी माहदे के तहत इसराइल ने मज़ीद 46 फ़लस्तीनियों को रिहा कर दिया। रिहाई पाने वालों में बेशतर कम उम्र फ़लस्तीनी शामिल। खान यूनिस पहुँचने पर रिहाई पाने वाले फ़लस्तीनियों का शानदार इस्तकबाल। गजा जंगबंदी के अगले मरहले पर मुज़ाकरात के लिए इसराइली, अमरीकी और कतरी वफूद काहिरा पहुँच गए। मुज़ाकरात कार मुआहदों पर अमल दरामद और फ़लस्तीन में इंसानी इमदाद की फराहमी के तरीक़ों पर भी बात करेंगे।
एशिया कप भारत के बजाय मुत्तहदा अरब अमारात में करवाने की तजवीज़ सामने आ गई। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक एशिया कप रवां साल भारत में शेड्यूल्ड है, ताहम भारत और पाकिस्तान के दरमियान सियासी तनाव के बायस एशिया कप न्यूट्रल वेन्यू पर करवाए जाने का इम्कान है। हतमी फैसला एशियन क्रिकेट काउंसिल करेगी। लावारिसों के वारिस, शफ़क़त, मोहब्बत और रहमदिली के पैकर अब्दुल सत्तार ईधी का आज 97वां यौम पैदाइश। उम्र भर इंसानियत की बेलौस खिदमत के लिए ज़िंदगी वक्फ करने वाले ईधी हर पाकिस्तानी के दिल में आज भी जिंदा। हॉलीवुड के मशहूर अदाकार जेन हैकमैन अपने घर पर मुर्दा पाए गए। 95 साल अदाकार की बीवी और उनका कुत्ता भी घर में मुर्दा मिले। लाशें रियासत न्यू मैक्सिको के शहर सांता फे से मिली। पुलिस की तफ्तीश जारी। जैक हैकमैन को फ्रेंच कनेक्शन और अनफॉरगिवन जैसी फिल्मों पर ऑस्कर अवार्ड मिला। उन्होंने फिल्मों में 100 से ज़ायद किरदार अदा किए। उन्होंने सन 70 और सन 80 की दहाइयों में सुपरमैन फिल्मों में लेक्स लूथर नामी विलन का किरदार भी निभाया। बॉलीवुड स्टार गोविंदा की अहलिया से तलाक की अफवाहें, गोविंदा के वकील ने तरदीद कर दी। भारतीय मीडिया के मुताबिक गोविंदा के वकील ने इंकशाफ किया है कि गोविंदा की बीवी ने 6 माह कबल तलाक की दरख्वास्त दायर की थी, लेकिन अब दोनों ने अपने मसाइल खुश असलूबी से हल कर लिए हैं और फिर इकट्ठे हो गए हैं। भारतीय मीडिया ने दावा किया है कि गोविंदा अपनी बीवी सुनीता से 38 साल इज़दवाजी ज़िंदगी के बाद तलाक ले रहे हैं।